बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। जैसा कि सारी चीज़ें आपके सामने हैं, ऑडियो और वीडियोस रिलीज़ होने की धमकियाँ दी जा रही थी काफ़ी अरसे से, और बिलाखिर कल के दिन में 3 ऑडियोस मुसलसल एक के बाद दीगरे रिलीज़ कर दी गई हैं, जिनमें मतलब कि आपको सोशल मीडिया से पता लग गया होगा, उसकी डिटेल्स पे नहीं जाते, तो वो आप वैसे भी सुन ही सकते हैं। बात मैंने ये करनी थी कि इससे पहले मैंने 3-4 वीडियोस बनाई हैं। अब मुझे उनके हवाला जात तो नहीं पता, नाम नहीं पता, लेकिन मेरी चैनल पर अगर आप रेगुलर देखने वाले हैं तो आपको पता होगा कि मैंने किस किस वीडियो में ये बात की थी, और मैंने बिल्कुल खुल कर कही थी। ये नहीं कि ढके छुपे अल्फाज में ये बात कही, मैंने खुलकर ये बात कही थी कि पाकिस्तान से जब इंडिया जंगों में नहीं जीत सका तो उन्होंने फिर ऐसी प्लानिंग की कि पाकिस्तान के अंदर करप्ट लोगों को परवान चढ़ाया जाए, मतलब कि ऊंचे जितने भी काबिल कदर और काबिल अहम ओहदे हैं उन पर इनके अपने लोग हों जो इनकी फेवर करें, जो इनके मफादात का ख्याल रखें। तो ये हरबा उनका कामयाब रहा। फिर जिस तरह नवाज शरीफ वगैरह हुकूमत में आए, मतलब कि तारीख गवाह है, 71 के बाद पाकिस्तान पीछे की तरफ गया, और 71 के बाद कौन लोग आए सारी दुनिया जानती। तो 71 के बाद से जो हालात वापस हुए, मतलब कि 68-70 तक पाकिस्तान दुनिया का मतलब कि तरक्की पजीर बल्कि तेज़ी से तरक्की करने वाले ममालिक की फहरिस्त में था। तो उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि पाकिस्तान ने जो वापसी का सफ़र शुरू किया, और जिस स्पीड से शुरू किया, और जितनी स्पीड से शुरू किया, हम तो शायद 47 वाले दौर में चले गए। 47 में भी शायद इतने बुरे हालात नहीं थे जितने अब हैं, लेकिन अब क्या कर सकते हैं जब हमारे बड़ों को इस चीज़ की फिक्र नहीं, इस चीज़ से कोई उनको मसला नहीं, तो ये चीज़ें आम आवाम नहीं कर सकते। मतलब जब आप इस मुल्क की लेवल पर कोई भी बात करते हैं तो पाकिस्तान में अवाम के हाथ में कुछ भी नहीं। अवाम वोट भी देती है, तो वोट तो वो देते हैं, लेकिन डब्बों में से रिजल्ट वही निकलता है जो ऊपर से मंजूर शुदा होता है, पहले से मंजूर शुदा होता है। ये वक्तन फ़वक्तन सारी पार्टीज इल्ज़ाम लगाती रही हैं, लेकिन अब ये साबित होता जा रहा है। इमरान खान वो वाहिद लीडर थे जिन्होंने इस सिस्टम को चेंज करने की कोशिश की, तब्दील करने की कोशिश की। EVM मशीन उन्होंने मुतारफ़ करवाई, और उस पर जो ड्रामेबाजी हुई वो भी पूरी दुनिया के सामने है। होना अगर इनके दिल में सच होता तो ये खुशी से तस्लीम कर लेते, क्योंकि ज़िंदगी के हर शोबे में अब बात फिंगरप्रिंट तक चली गई है। नहीं, जो आप किसी भी चीज़ में, किसी भी मामले में या किसी भी ऑफिस में जाएं तो अक्सर जगहों पर आजकल फिंगरप्रिंट के बगैर कोई काम नहीं होता। तो जब फिंगरप्रिंट आपकी ज़िंदगी में हर शोबे में लाजमी है, तो सबसे बड़ी बात है नादरा, जो मैं समझता हूँ वोटिंग से भी ज़्यादा असास इदारा है। ज़ाहिर बात है, आपका अगर किसी गलत बंदे को ID कार्ड जारी हो जाता है तो वो कितना बड़ा नुकसान है मुल्क के लिए। मतलब कि वोटिंग से भी ज़्यादा नादरा का जो सिस्टम है वो ख़तरनाक है, वो सेंसिटिव है। तो उसमें अगर आप फिंगरप्रिंट अलाउ करते हैं, बल्कि वहाँ तो ज़रूरी है, तो वोटिंग में क्यों नहीं हो सकता? वजह सिर्फ ये है कि इमरान खान के अलावा कोई भी बंदा मुखलिस नहीं कि साफ और शफाफ इलेक्शन। इसमें सारे शामिल हैं जो अब PDM के अंदर हैं या जो PDM के ऊपर हैं, सब इसमें मिले हुए हैं। लेकिन बात दूसरी तरफ निकल गई, बात करते हैं ऑडियोज़ की। तो ये ऑडियोज़ जब लीक हुई तो हर बंदा कहना शुरू हो गया कि ये जो नून लीग है, इनके मफादात इंडिया के साथ मुश्तरक हैं, इनका जो थोड़ा झुकाव है प्यार मोहब्बत का, या कह सकते हैं कि आप उनका जो दिली लगाव है वो इंडिया की तरफ है। उसकी वजूहात बहुत सारी हैं। इनके वहाँ कारोबार भी हैं, इनके वहाँ याराने भी हैं, इनका वहाँ आबाई गांव भी है जिसके नाम पर यहाँ पाकिस्तान में इन्होंने जाती उम्रा रखा। असल में जाती उम्रा इंडियन पंजाब में। तो इनकी मोहब्बत वहाँ से है, और इतनी मोहब्बत है कि नवाज शरीफ जब एक दफ़ा अपने दौरे हुकूमत में इंडिया दौरे पर गए थे तो वहाँ जो कश्मीर के हुर्रियत पसंद अरकान हैं, उनके जो नुमाइंदे हैं, उन्होंने नवाज शरीफ से बात करने की कोशिश की तो नवाज शरीफ ने मना कर दिया था। तो ये सारी चीज़ें बाहर आती रही हैं, साथ साथ वक्त के मुख्तलिफ मौक़ों पर ये चीज़ें सामने आती रही हैं, लेकिन कोई बंदा इनको खुले तरीके से मान नहीं रहा था।
آج ویڈیوز آئیں تو ہر بندہ کہہ رہا ہے، اور میں اپنی ویڈیوز میں ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں کہ یہ انڈیا کے پلانٹ کیے ہوئے لوگ ہیں، کیونکہ ان کے اگر آپ پچھلے 20-25 سال کا ڈیٹا اور ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں، انہوں نے ہر وہ کام کیا جو پاکستان سے زیادہ انڈیا کا منشور تھا یا انڈیا کا فائدہ تھا اس میں۔ انہوں نے ہر وہ حرکت کی جو پاکستان کو نقصان دیتی تھی، مطلب کہ انڈیا کی جو خواہش ہو سکتی تھی وہ انہوں نے اس پر عمل کر ڈالا۔ ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر صاف نظر آتا ہے کہ ان کا جھکاؤ ان کی طرف ہے۔ تو دوسری اگر آپ یہ بات کریں، بنگلہ دیش پاکستان سے 71 میں جب الگ ہوا تو وہ بہت ہی زیادہ زبوں والی کا شکار تھا، مطلب کہ ایون کہ سننے میں یہی آیا کہ یہاں کے مختلف جو بڑے اور بااختیار لوگ تھے اس وقت، انہوں نے یہ کہا تھا کہ شکر ہوا جان چھوٹی۔ تو وہ لوگ جن کو آپ حقارت سے کہہ رہے تھے کہ جان چھوٹی، وہ آج آپ سے آگے نکل گئے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ پاکستان کو پیچھے لایا گیا ہے۔ اور یہ جو ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہم کو اگر حکومت ملے تو ہم اس ملک کو بچا لیں گے، اگر آپ نے بچانا ہے تو یہ میں بار بار پوچھتا ہوں، تو اس ملک کو خراب کس نے کیا تھا؟ عمران خان صاحب تو ابھی 3.5 سال 4 سال گزار کر گئے، اس ملک کو خراب کس نے کیا؟ 4 سال میں تو خراب نہیں ہوا، اور نہ ہی 4 سال میں ملک خراب ہو سکتے ہیں۔ ہاں البتہ آپ نے ریکارڈ توڑ کر 6 مہینے میں ملک کو وہاں پہنچا دیا جس میں پاکستان اتنا ڈاؤن کبھی بھی نہیں گیا تھا۔ پاپولیشن کے حساب سے، جی ڈی پی کے حساب سے پاکستان اتنا ڈاؤن کبھی بھی نہیں گیا تھا۔ بدترین معاشی بدحالی اس ملک میں چل رہی ہے۔ اس ملک میں جو مہنگائی ہے وہ بہت زیادہ شدت اختیار کرتی جا رہی ہے، اتنی زیادہ شدت کہ لوگوں کی اب چیخیں نکلنا شروع ہو گئی۔ اس سے پچھلی ویڈیو میں نے اسی لیے یہ بات کی تھی کہ مریم اورنگزیب لندن میں لوگوں کے ہتھے چڑھی، وہ اگر پاکستان میں چڑھ جاتی تو پوری دنیا دیکھتی ہوا کیا ہے۔ یہ مریم اورنگزیب کی صرف بات نہیں ہے، یہ ایک سوچ اور ایک طبقے کی بات ہے۔ آپ جس طبقے سے ہیں اور یہاں جو سوچ پل رہی ہے، ان لوگوں کا آپس میں بہت زیادہ ٹسل اور ٹکراؤ ہونے والا ہے۔ کیوں ہونے والا ہے ساری دنیا جانتی، میرے بتانے کی ضرورت نہیں۔ میں جہاں تک بتا سکتا تھا، میں 3-4 مہینے سے پہلے اور جب یہ رجیم چینج ہوئی تھی اس کے بعد سے مسلسل یہ بتا رہا ہوں کہ آپ لوگوں کی ملی بھگت سے عوام کے اندر جو لاوا پک رہا ہے، وہ جس دن پھٹا اس ملک کا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا۔ لیکن پتہ نہیں کیوں لوگ سمجھتے نہیں، اور پاکستان میں تو اب وہی حالات ہو چکے ہیں کہ آپ اگر سچ بولیں تو آپ کو اپنی جان کا خطرہ پڑ جاتا ہے۔ آپ اگر کسی کی غلطی اس کو بتائیں تو آپ پر فتوے لگ سکتے ہیں۔ ہمارے یہاں فتوے بھی 2 قسم کے ہیں، ایک علماء کرام لگاتے ہیں اسلام سے خارج کرنے کا، اور ایک ہمارے بقول میاں نواز شریف خلائی مخلوق لگاتی ہے جو ہمیں اس ملک کی محبت سے خارج کر دیتی۔ تو بندہ جائے تو کہاں جائے؟ نہ ہم جس مقصد کے لیے ملک بنا تھا، جس کے نام پر یہ ملک بنا تھا، نہ ہم ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ وہ اسلام کہاں پر ہے، نہ جس آزادی کے لیے یہ ملک بنا تھا، نہ ہم ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ ہماری حفاظت اور آزادی کہاں پر ہے۔ تو دونوں صورتوں میں بیچ میں عوام پس رہی ہے۔ یہاں بھی جو کھڑے ہیں دائیں بائیں ہاتھ پر، وہ بھی اپنے پتے کھیل رہے ہیں، اور یہاں جو دائیں ہاتھ پر کھڑے ہیں وہ بھی اپنے پتے کھیل رہے ہیں۔ دونوں طرف اپنے ہی پتے کھیلے جا رہے ہیں۔ عوام کہاں ہے کسی کو کچھ نہیں پتا۔ عوام کس لیے چاہیے ہوتی ہے؟ ووٹ کے لیے یا جلسے میں آنے کے لیے۔ اس کے علاوہ عوام کا پاکستان میں کوئی کام نہیں۔ ایک اور کام ہے، وہ ہے عوام سے چھپ چھپا کے جو غائبانہ قسم کا ٹیکس ہے وہ لینا۔ وہ مختلف چیزوں میں آپ کوئی بھی چیز پرچیز کرتے ہیں اس پر ہڈن ٹیکس بہت سارا ہوتا ہے۔ آپ پیٹرول لیتے ہیں اس پہ اچھا خاصا ٹیکس ہے۔ دنیا کہتی پاکستانی قوم ٹیکس نہیں دیتی، میں کہتا ہوں پاکستانی قوم ٹیکس بے شک نہ دے، لیکن ٹیکس کے نام پر پاکستانی قوم کو جتنا لوٹا جاتا ہے اتنا شاید دنیا میں کسی بھی ملک میں لوٹا جاتا۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی باتیں صحیح لگی ہوں گی۔ اگر کسی بات میں کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔